لذا إكسبرس شانل ينتقل مع رسول محمد موسى مجمع روحانيون علمدار نالي شوسنا درين كونفرنس علماء السلف کا اجتماعی کردار خطوسپی کا ہمبرتگا عمل لکھوں سندی توسپی کا كمرسي سيانوك مؤمنين يونس كغلين يا علماء دين يونس تامسك علماء دي بس دون له برسو علاقة نقرقلت سدنا كوين إيتوك بنش كوين تامسك كردارت بنا ديني فعاليات منا ديني شسبو بحلشو بمنا دون اسكولا مما سقبان جوسين ينتظر سقبا بسبا ريبورت اللي بتشوفين دنتل تينجوكس لداغ اكسبريس تلاوات القرآن المجيد منا دعوة تمت لكي مكتب إمام جعفر الصادق هنبورتي أستاذ مولانا عرض الدين فيقبل ويقول كسوسة تلاوتك ما تخلص وشروبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. الله ما شاء الله. ووهبنا له نبيا. الله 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 أكبر ما شاء الله. واذكر في كتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. جزاك الله. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل. الله. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. ما شاء الله. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
मजमा पे सदर मुहतरम जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख खादिम सादिकी फकुला सदारत कोला आतिस यहाँ यरी सदारत मनसब पे जुक्शा मजलिस निजामत मीना और इसका वाले में सलावत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल उलमाउ बाक़ून मा बक़ियत दहर अअयानुहुम मफ़क़ूदा वअम्सालुहुम फ़िल क़ुलूब मौजूदा। सदक़ मौलाना अमीरुल मुअमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अव्वलिका यंतम सगी खिदमत ला सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाम अव्वल अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम di matan Nabi hadis bika dirin si di majlis bu ma'as ba imamis kasal mulid ulamakum ta di zaman lus bu sabto या दी आलम को दी दुनिया को लुल्लुस को सबको उलमा को मतन इंसान कुनी नज़ारी शिक्यान ना घर चिखूं गले में नती नज़ारी शिक्यान ना घर चिखूं आइब सुसमेत वलाकिन व अम्सालुहुम फिल क़ुलूब मौजूदा। दी उलमा को मतन इंसान कुनी स्नीं कुन्यानु कुं जिंदा लिजा दिरिंग तारीख 21 सितंबर 2025 ला यादगारे उलमाए सलफ अलमदार नाला यानी नती अलमदार नालियानु तोयरे ज़िर इची कनचों से त्रीनी सपीदी तमाम महल्लात को जानो यरा नहीं लेगी बरजस्ता युद्धखान उलमा कौन दी दुनिया जानो जिंदगी बसे कोई दीनी खिदमत इज्तिमाई खिदमत वहत्ता सियासी खिदमत नतीदी जामिया बुनियानो सिर्फ अलमदार नाली दी मंतखियानो कोई खिदमत मितखन बल्कि खित्ते लद्दाख व यरानमी दी ममलकत भी मिसल बम्बई चुस्कुनियानो सलवात का सलमोल कोई दीनी खिदमत इज्तिमाई व सियासी खिदमत को नानो
दी आलमदार नालियानो युद्धखंडी उलमा को सुस 20 साल सुस 25 साल सुस खुली आखिरी उम्र सबको दीनी खिदमत बसखने व नती जबान उज़र नरी खुनती उम्र कौन तदरीस बचा से आनु सबक तमचा से आनु कुरान सबचा से आनु अहकाम मते रिसाला जल्ला अहकाम सबचा से आनु अक़ाइद सबचा से आनु व बाकी मरासिम दीनी अंजाम तमचा से आनु तबलीग बचा से आनु कोई खिदमत लेगी मम्मूद खन लेदा अजीजान कुन उलमाओं कुनी हक चियोलों नातिका खुइस नता दीनी तालीम सबस्खानी दी उलमाओं कुनी शिकायन उलमाओं ममूस व तल्लाब मम्मा दीनी तरबियत तंस्खानी बदे तल्लाब कुन यरान नहीं दरमियान यानुयोद कोई दुनिया तरबियत सुनखान व स्नल इंत खिदमत ला अरसुन यरानी अलाक़े अलमदार नाली ताथीन के लिखों से इजु सकती दी महल्लात कुनानो दी अलमदार नालियानो हिंदुस्तानी लेवल का बेहतरीन दीनी तरबियत तंखन उस्ताद मौजूद मिसले बम्बैया पूरा पूरी उम्र को तालीम व तरबियत मखसूसन अदबियात अरबियान ज़बान अरबियान माहिर उस्ताद मिन जुमला मरहूम मग़फ़ूर हुज्जत इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख मोहम्मद अली नजफी थिला सलावत का सलमान बेहतरीन उस्ताद यरान यमीन इफ्तिखारी वदियाना चुगला खिते लगा अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु मनातिक कुन्यानो यरानी आलमदार नालियानो ना बेहतरीन उस्ताद कुरानी का सबक तंखन अकायदी का सबक तंखन रिसाली का सबक तंखन अहकामी का सबक तंखन डिस्ट्रिक्ट करगिली मकातिब कुनिका 20 साल 16 साल 25 साल खिदमत बस दी दुनिया दी गना रहला सकता
ताऊन के घर की सलामी याद रही, मस्जिद जाकर सर को झुकाना भूल गए। माशाल्लाह दीन में शामिल हो जाओ तरमीम के साथ, इल्मे दीन हो दुनियावी तालीम के साथ, शाना बशाना हो जाओ तंजीम के साथ, अंधों को क्यों राह दिखाना भूल गए। हम दीनी माहौल बनाना भूल गए। गुलशन गुलशन फूल खिलाना भूल गए। गुलशन गुलशन फूल खिलाना भूल गए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरु नासिर व मुईन। उलमाए किराम, सादात एज़ाम, मुअज़्ज़िज़ सामिईन, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं निहायत ही इख्तिसार के साथ अपना मकाला पेश करूंगा। आप लोगों के दरमियान ज़्यादा हाइल नहीं रहूंगा। अपने मकाला से पहले मैं इस शार से इस मकाले का इफ्तिताह करूं। उठो मेरे दुनिया के गरीबों को जगा दो, उठो मेरे दुनिया के गरीबों को जगा दो, काश उम्रा के दरो दीवार को हिला दो। उस खेत से देहकान को मुयस्सर न हो रोजी, जिस खेत से देहकान को मुयस्सर न हो रोजी, उस खेत के हर खोशे गंदम को जला दो। ये शार जो है अल्लामा इकबाल हकीमुल उम्मत का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा मौजू है हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सैयद मोहम्मद शाह रज़वी टिकट। इनके अलावा भी हमारे इलाके में बहुत से बरजस्ता दरख्शां सितारे उलमा जो इस दुनिया से रहलत कर गए हैं, जैसे मरहूम हुज्जतुल इस्लाम शेख रब्बानी, शेख नजफी व अमसाले, ऐसे बहुत से उलमा थे जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी इस कौम की बेहबूदी के लिए, इस कौम की फलाह के लिए अपने इल्मी बिसात के मुताबिक उन्होंने खिदमत की और इस दुनिया से चले गए। कानून इलाही है, जब जमाने की फिजा तारीख हो जाए, फिक्री इन्हितात माशरे को अपनी लपेट में ले ले और उम्मत मुस्लिमा ख्वाब गफलत में हो, तब खुदावंद आलम अपने बरगुज़ीदा बंदों को चराग हिदायत और मनबाए बसीरत बनाकर भेजता है। इन्हीं दरख्शां सितारों में एक रोशन नाम हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आकाए मरहूम सैयद मोहम्मद शाह रज़वी टिकट। आपने अपनी पूरी जिंदगी इल्म, तक़वा, खिताबत, आलमी शऊर और इस्लामी बेदारी के लिए वक़्फ़ कर दी। खानदानी पस मंजर और इब्तिदाई तालीम। आप एक मुअज़्ज़िज़ सादात खानदान का चश्मो चराग हैं और खानदान सैयद में आप मुतवल्लिद हुए। घर का माहौल इल्म तक़वा की खुशबू से मुअत्तर था। इब्तिदाई तालीम अपने पिदर बुजुर्गवार सैयद जाफर शाह रज़वी से हासिल की, जो खुद भी आलिम दीन, मुत्तकी और ज़मान शिनास थे। यही रूहानी और इल्मी फिजा आपकी शख्सियत की बुनियाद बनी और आपकी फिक्र को मजबूत सुतून फराहम किया। सफर इल्म लखनऊ ता नजफ।
दीनी तालीम का आगाज अपने आबाई घर से शुरू किया। आप बचपन से ही ज़हीन होनहार साबित हुए। अपनी तलाश और इल्मी प्यास बुझाने के लिए आपने लखनऊ से मेरठ का सफर किया। वहां आपने अपनी जिंदगी के बेहतर लम्हों में से फुर्सत निकालकर इल्म दीन हासिल की और आप वहां से शिमला चले गए। वहां आपने एक मारूफ अहले सुन्नत मुफस्सिर कुरान की तफसीर और कुरान कवानीन करीम की तालीम हासिल की। आपकी मतानत और ज़हन को देखकर मुफस्सिर कुरान मौलाना साहब ने आपको ज़ोहर तालीम से मुनव्वर किया। ये जानते हुए कि आप फ़िक़्ह जाफरी यानी शिया मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं, बारहा संगीन बहस व मुबाहिसा भी हुआ करता था। ये इल्मी वुसअत और फिक्री रवादारी आपकी शख्सियत का खासा बन गई। यहीं से आपने कुरान करीम और तफसीर कुरान में खासा अबूर हासिल की और एक मुफस्सिर कुरान की सूरत इख्तियार किया गया। इल्मी वुसअत पैदा हो गई और उर्दू जबान और अदब से भी आप किसी हद तक बेहतरीन सुखनवार बन गए। नजफ अशरफ और इराक, इसी दौरान आपने अपनी इल्मी इस्तेदाद को बुलंद करने और अपनी फिक्री वुसअत को परवान चढ़ने के लिए नजफ अशरफ इराक चले गए, जो कि मरजियत और फकाहत का सदियों पुराना मरकज है। नजफ के इल्मी माहौल में आपकी शख्सियत को मजीद निखारा। अगरची बहसी हुकूमत के जबर और इस्तिवाद की वजह से क़याम मुख्तसर रहा, लेकिन वहाँ के चंद बरसों ने आपके इल्म, फिक्र और तक़वा को गहरी मानवियत अता की। ज़मान शिनास और आलमी शोहरत, ज़मान शिनास और आलमी शऊर और बेदारी। आप महज फ़िक़ही मसाइल के आलिम नहीं थे, बल्कि एक ज़मान शिनास और बेदार महज मुफक्किर थे। रेडियो, अखबारात और बैनुल-अक़वामी नशरियात से हमेशा बाखबर रहते थे। आपकी खताबत में सिर्फ फिक़ही या मसलकी मौज़ूआत नहीं, बल्कि आलमी सियासत, इस्तिक़बाल की साजिशें और उम्मत मुस्लिमा की गफलत पर भी मुदल्लल और बसीरत अफरोज गुफ्तगू होती थी। यही वजह थी कि आपकी तकरीरें आम मजलिस से बढ़कर एक फिक्री दरसगाह का मंजर पेश करती थी। इश्क़ इमाम खुमैनी और विलायत फ़क़ीह। आप इमाम राहिल, इमाम उम्मत, इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह के एक सच्चे आशिक और पैरोकार थे। इमाम खुमैनी की फिक्री जुर्अत और रूहानी बसीरत ने आप पर बहुत बड़ा गहरा असर डाला। आप इनकलाब इस्लामी ईरान को महज एक कौमी इनकलाब नहीं समझते थे, बल्कि आलमी इस्लामी बेदार समझते थे। विलायत फ़क़ीह को आपने ज़माने की सबसे बड़ी दीनी और इज्तिमाई ज़रूरियत करार दिया और इसी प्रचार में हमेशा सरगर्म रहते थे। आपकी फिक्र ये थी कि विलायत फ़क़ीह दरअसल इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की ज़ुहूर की तैयारी है। जब जंग ईरान और इराक शुरू हुए, आपने इज्तिमाई दुआओं का एहतिमाम करते और लोगों को मज़लूमों की हिमायत करने और दुआओं पर जोर देते थे। खिताबत और ज़बान और बयान, आप उर्दू और अरबी दोनों ज़बानों पर अबूर रखते थे। इल्मी गहराई और सादा बयानी दोनों का हसीन इम्तिजाज है। आपकी तकरीरों की पहचान था, वो सिर्फ आप मुश्किल अल्फाज को इस्तेमाल नहीं करते थे, बल्कि आम फहम और
आम लोगों को समझने के लिए आप अपनी तकरीर हमेशा सादा अल्फाज में खिताबात करते थे। इखलाक और खुलूस आपकी शख्सियत का सबसे रोशन पहलू इनकिसारी हिल्म और खुलूस था। न शोहरत की ख्वाहिश, न दौलत की लालच, बल्कि गुफ्तार में नरमी, किरदार में सदाकत और चेहरे पर एक पुरवकार आपकी शख्सियत की पहचान थी। आप तलबा के खैरख्वाह थे, अवाम के मुरब्बी और नौजवानों के साथ हमेशा गुल मिलकर काम करते थे। यादगार आखिरी है, मेरा मकाले का आखिरी है, यादगार असर। इमाम खुमैनी के रहलत के 40 दिन बाद आपने जिले करगिल के हुसैनी, जिस वक्त उस पार्क हुसैनी पार्क का नाम दिया जाता है, एक बड़ी इज्तिमा से खिताब करते हुए एक ऐसी तकरीर की जिसने तमाम सामिईन व नाज़रीन को हैरान व शिशदर कर दिया। इसी तकरीर ने आपने गम और हौसले को यकजा किया और बताया कि इमाम खुमैनी की शख्सियत खत्म नहीं हुई, बल्कि उनके अमीर फिक्र जिंदा है। इंशाअल्लाह ये इनकलाब ता ज़ुहूर इमाम ज़माना तक पेशेमा रहेगा, ये उनका कौल है। उन्होंने अपने उस तकरीर में इस बात पर भी जोर दिया कि ये तसलसल इमाम ज़माना है, पेशखेमा इमाम ज़माना है। आपने विलायत फ़क़ीह को ज़माने की जरूरत और इमाम अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर की तैयारी कहा था। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह अला रसूलिल उम्मिय्यिल अरबिय्यि, नहमदुका या इलाहना हम्दल हामिदीन व नशकुरुका रब्बना शुक्र शाकिरीन व नुसल्ली व नुसल्लिमु अलल बशीरिन नज़ीर अस्सराजिल मुनीर अत्तहर अत्ताहिर الدر الفاخر العلم الزاهر البحر الزاخر الرسول المسدد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليك يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة ويا شفيع الأمة. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. العلماء ورثة الأنبياء सबसे पहले ये तंगामा मुबारिबाज मुझे मजालिस की नतंगामी दी नाले नतंगामा हाजिर समझो खुशकिस्मती अमा मुतासिफाने बदबख्ती जो आई ठीक है से तमाम इशू सकपाल रमजान से और बशीर में मुतासिफाने में दसों मैंने लेट जरा ना जा علي علي مولا علي علي مولا علي علي مولا علي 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 ممثل علي علي مولا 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 علي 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 مولا علي علي يا لخداسي يا
يا أمير المؤمنين زلزلتي علينا أسنانا يا أمير المؤمنين علي علي مولا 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 علي علي نتي مولا علي أنت مولا علي علي مولا علي نعم نسبر قليا فيك يا الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم عزت مآب علماء کرام اور بزرگان السلام علیکم ہمیں آج بہت خوشی کا دن ہے کہ ہمارے اس گاؤں میں آپ لوگوں نے ایک سیرت کانفرنس رکھا سیمینار رکھا علماء ما سلف کا اور یہ ہمیں نصیب ہوا اور ہمارے بزرگوں کے لیے انشاءاللہ خوش ہوں گے جو اس دنیا سے گئے ہیں ہمارے یہاں بھی بہت اچھے لوگ تھے جیسے ہمارے حاجی جو صاحب حاجی کاظم صاحب ہمارے دادا حاجی عبدالکریم حاجی رحیم اور بہت سارے لوگ انہوں نے ہمارے لیے بہت دعا دے کر ہمیں اس مقام پر پہنچایا آج کل ہمیں اس یہ جگہ ہمیں مناسب ہوا اور آپ لوگ یہاں پہنچے ان مطلب ما سلف کے لیے ہم دعا کریں میں سب سے پہلے شروع کرنے سے پہلے علماء کے بارے میں چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم انسان کے حصے میں جو علم کی دولت ہے انسان کے حصے میں جو علم کی دولت ہے تحفہ رسالت کا خالق کی عنایت ہے عالم کی طرفداری مومن کی علامت ہے عالم کی طرفداری مومن کی علامت ہے عالم کی حمایت بھی اسلام کی نصرت ہے اس شخص کو دنیا کے ہر کونے میں عزت ہے ان شخص کو دنیا کے ہر کونے میں عزت ہے جس شخص کے حصے میں کچھ علم کی دولت ہے عالم میری امت کے افضل ہے رسولوں سے عالم میری امت کے افضل ہے رسولوں سے یہ قول نہیں میرا یہ قول رسالت ہے عالم نہ اسے سمجھو جس شخص کی فطرت میں عالم نہ اسے سمجھو جس شخص کی فطرت میں مفلس سے کراہت ہے زردار سے الفت ہے دنیا کے مسائل ہو یا دینی مسائل ہو دنیا کے مسائل ہو یا دینی مسائل ہو ہر دور میں ہم سب کو عالم کی ضرورت ہے اس کے بعد میں جناب حجت الاسلام مرحوم شیخ آغا سید محمد شاہ کے بارے میں جو اس وقت جس کا زندگی کے بارے میں ماسٹر علی محمد تبسم صاحب نے تفصیل بیان کیا میں نے ایک کتابچہ اس کے بارے میں لکھا تھا یہ کتابچہ میں جس وقت امام خمینی کے چہلم کے وقت کرگل میں ایک معطلینی اجلاس سے خطاب کر ہوئے ایک تاریخی تقریر کر چکا تھا اس لیے اس کو میں نے یہاں پر اس کے لفظ بلفظ یہ تقریر میں نے یہاں پر لکھا ہے اور اس کے لیے میں بہت مطلب خواہاں تھا اس وقت مجھے بہت خوشی کا مقام ہے کہ میں آپ کو اس تقریر کو آپ لوگوں کے سامنے
बताने का, बोलने का मौका मिला। आगा साहब ने उस वक्त बहुत से मुकर्रिर थे, बहुत बुजुर्ग आदमी थे, न उसके सर पर अम्मामा थे, न उसके सर पर कबा थे, न अबा थे, कुछ भी नहीं था। फिर जब मेंबर पर चढ़ा, आगा साहब ने अपना तकरीर शुरू करते हुए मतलब उसके अल्फाज जब सुनते सुनते लोग जमा हो गए और परेशान कर दिया इस तकरीर ने। इसका मैं इक़्तिबास में अभी बताऊंगा। आगा साहब का यही इक़्तिबास है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अम्मा बाद फ़क़त क़ाल इमामुना मूसा अल-काज़िम अलैहिस्सलाम, रजुलुन मिन अहलिल क़ौम यदउन नास इलल हक़्क़ि यख़रुजु मअहु क़ौमुन ला यमल्लून अनिल हर्बि व ला यजबुनून व अलल्लाहि यतवक्कलून वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। इमाम उम्मत ख़ुमैनी बुतशिकन अपने तारीफ करता हुकूमत इस्लामी नामी किताब में हवाला देते हुए, किताब का हवाला देते हुए कहा कि इस्लाम दुश्मन ताकतें इस्लाम की नाबूदी के लिए हर हरबा आजमा रहे हैं और इस्लाम को मसख करने में कोई कसर बाकी नहीं रखा और मुसलमानों के दिल दिमाग और सोच पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया। जैसा कि आप लोगों को पूरी तरह पता है कि मगरिब वाले ईसाइयों के साथ मुसलमानों ने 300 साल सलीबी जंग, इस्लाम दुश्मन अनासिर ने 300 मगरिब वालों और इस्लाम दुश्मन अनासिर ने ये नतीजा अखज़ किया कि इस्लाम एक मुस्तहकम दीन है। उनका अकीदा बहुत मजबूत है। मुसलमान जब तक अपने अकीदे पर कायम रहेगा तब तक दुनिया के कोई भी ताकत उनको शिकस्त देना नामुमकिन है। पहले हम इनके अकीदे को कमजोर करना चाहिए। जैसा कि एक अंग्रेज वजीर आजम ने पार्लियामेंट में कुरान को हाथ में उठाए हुए ऐलान किया था कि मुसलमान को अगर हम ज़ेर करना है तो सबसे पहले इस किताब से उनकी जुदाई होना चाहिए। जब तक इस किताब पर अमल करता रहेगा तब तक हम उनको नहीं मिटा सकता। हमें चाहिए कि मुसलमानों को इस किताब से जुदाई करें। तो इस सिलसिले में उन्होंने आगा साहब ने यहाँ पर बिल्कुल समंदर को पूजे में जमा करके एक तारीखी नुक्ता बताया है। हमें चाहिए कि मुसलमानों को इस किताब से जुदाई करें। तो इस सिलसिले में उन्होंने हर जगह इस्लामी तहजीब में इख्तिलाफात डालने के लिए जासूस लगाकर इस्लाम को मिटाने वाले कारंदे इस्तेमाल किए। जैसा कि फ्रांस में अब्दुल वहाब, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब को और सऊदी अरब में मोहम्मद अली बाब को रूस की ताउन से ईरान में और मिर्जा अहमद कादियानी अंग्रेजों की मदद से हिंदुस्तान में तैनात किए। तो उन्होंने इस्लाम में रखना डालकर नया मजहब निकाला और इस्लामी तालीमात में नित नए इख्तिलाफात डालना शुरू किए और इस्लाम को कमजोर करने की भरपूर कोशिश की। साथ ही लोगों के दिलों में मादी इख्तिदार की हवस जगाया और तमाम इस्लामी ममालिक बल्कि तमाम तरक्की पजीर ममालिक के जहनों में ये बात घर कर चुकी थी कि मगरिब बुलाक यानी अमेरिका के साथ या मशरिकी बुलाक यानी रूस के साथ ताउन के बगैर हुकूमत नहीं चला सकता। ऐसे वक्त में इमाम उम्मत ने फरमाया कि ला शर्किया वला गरबिया इस्लामिया इस्लामिया, हमें न शर्क से गरज है और न मगरिब से गरज, हमें सिर्फ इस्लामी हुकूमत कायम करना है। इमाम को अपने मौक़िफ़ से हटाने के लिए अमेरिका और बरतानिया हुकूमत ने ईरान से सफारत खाने खत्म करने और इक़्तिसादी पाबंदी लगाने की धमकी दी जो आज तक है। तो इमाम ने फरमाया तुम्हारे सफारत की कोई जरूरत नहीं है, जहां लेना है ले लो, हम इस्लामी हुकूमत कायम के बगैर नहीं रह सकता। अवाइल इनकलाब में लोगों ने कहा कि आगा साहब ने अमेरिका और दीगर मगरिबी ताकतों को नाराज करके बहुत गलती की, क्योंकि अमेरिका और रूस के इक़्तिदार और ताकत का लोगों के दिलों पर बहुत गलबा था। मगर इमाम उम्मत ही जानता था कि इस्लाम में कितनी ताकत और पावर है। इमाम ने इस्लाम
की ताकत का भरपूर मुजाहिरा करके कहा कि ए मेरे ईरान के नौजवानों, तुम इस्लाम की राह पर चलो, इस्लाम में बहुत ताकत है, इस ताकत के सामने इनकी ताकत कुछ नहीं। जो कि ईरान के नौजवानों और गयूम आवाम ने ईरान पर मुसल्लत करदा जंग में सद्दाम और अमेरिका को रुलाया। उन्होंने कहा इमाम उम्मत के करहाई नुमायान के बारे में इमाम मूसा काजिम से सफीनतुल बिहार नामी किताब से 1000 साल पहले शेख अब्बास कुम्मी ने नकल किया है कि रजुल मिन अहलिल कौम, जो मैंने पहले बताया, यानी कौम से एक बुजुर्गवार शख्स नमूदार होगा जो दुनिया के तमाम कौमों को दावत दे, हक देगा। और इस बुजुर्गवार शख्स के साथ एक ऐसा गुरु खड़ा होगा जो कभी भी जंग और दिफा से कमजोरी और थकन को हाइल होने नहीं देगा। वो ऐसे होंगे जो सिर्फ खुदा पर ही भरोसा रखेंगे, चूंकि कुरान में है कि इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम। उन्होंने मजीद कहा कि इस्लामी इन्क़िलाब ईरान के बाद जो लोग इमाम उम्मत पर इल्जामात के बुछार करते थे, आज इमाम की रहलत के बाद यही लोग और उनके मीडिया इमाम के गुण गा रहे हैं, जो यहाँ तक कहने पर मजबूर हो गए कि ख़ुमैनी जैसा दिलेर, शुजा और काबिल शख्स आज तक नहीं गुजरा है। मजीद आगा साहब ने अपने तकरीर को जारी रखते हुए कहा कि सलमान रुश्दी की किताब शैतानी आयात में कुरान और पैगंबर के बारे में जो नारेवा बातें लिखी हुई थी, दुनिया के कोई भी मुसलमान ममलकत खुलकर इसकी मजम्मत नहीं कर सके। लेकिन इमाम उम्मत ख़ुमैनी बुतशिकन ने 14 फरवरी 1989 को फतवा जारी किया कि वो वाजिबुल कत्ल है। कोई शख्स इसको कत्ल करके जरर पहुंचाएगा या मारा जाएगा तो इस शख्स को शहीद का दर्जा हासिल होगा। अफजल इंजरत बाज़ हदीस को यानू को 1000 मर्तबा भी बस आता है। अफजल इंजरत रजादी नतीजा जो उलमा को नतीजा हब्र कमी उलमा को नी मतस्तजदीद मीना कोई फातिहा पानी मीने दी मजलिस पर गुजार बसम। दूसरा निशास्ती शुरुआती मीना बस दावत तमती कमाती फजतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख हसन मुक़द्दसी का सगर भी आपको का सियोते तमाम इंशाल्लाह उलमा को हालत जिंदगी बारे में शरीता अच्छी तो इस्तेमाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वल्लाहु खैरुन नासिर व मुईन व फ़ौज़ अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुन बिल इबाद। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल उलमा वरासतुल अंबिया। खिदमत जनाब हज़रत इस्लाम वल मुस्लिमीन व शेख सालिह रजाई व शेख खदीम व साइर उलमा हाजिर दर मजलिस सादात की रतन सरमात सुनसे जवान नौजवान गामा अस्सलाम अलैकुम। खुदावंद मुतारिज़ अलाम लगा तौफीक़ से दी मजलिस ना दी महफिल को बियादे उलमा दे उलमा कुन दे अजीज कुन उमर चिक हुईती दी दुनिया पियानो खिदमत दीन खिदमत अहकाम अहल बैत खिदमत शरीयत इस्लामिना मोहम्मदी खिदमत बिंदु से दुनिया ती करनादार फ़ानी विदा बसतां फी याद मीना फी बुजुर्गदाश्त मीना दी मजलिस ना दी महफिल को अस तरफ मजमअ रूहानियों ने अलमदार नाला बरगुजार सुन से फी जस पे बियंतंग रहने रहने की स्वेत प्रति नचगामी तरफ ना बुलंद नंता रहने शुक्रिया वजूद सरीमो खुदावंद मुतालिज़ हम नगा देना नियामत का बुतंग सियोत नती अलमदार नालेन दे नियामत कुने नियामत चीज़ दी उलमा कुन खुंती ज़मान पियानो कम तरीन इम्कानात युत पे पिदे वक्त पियानो मुश्किल तरीन दे यानी सख्त मद पिदे ज़मान पियानो खुंतंग दी जगो जगो लेनो
سن से स्क्योते तबलीग दीन तरवीज दीन मसाइल फ़िक़ही तमाम जगह जगह कोई तरवीज दीन वैसे दुनिया की नरगल नियरंग नगी फर्ज प्रोड्यूसों के अवलिन बार यहाँ नगी मजमा उलमा अलमदार नारदी फैसला बस नतीजे उलमा कुल साम से उलमा यानी दुनिया की नरगल से नातीन खेली चीज़ तो खिदमत दीन मसलन कोई इतु इमीना वही यादवारिक मसलन बरगुजार बाय पीदी फिक्र पू यारां लगा दिरिन अमली तौर यारां लगा बरगुजार बसे इंती खत्म लदी मजलिस बरगुजार यो बस दुइन मनजुम से दी उलमा पुलिस दे दौरान नो सख्तरीन शराइत यानो मन जगह जगह जब से दीन ना शरीयत ना अहकाम ना मसाइल व हलाल व हराम तमाम गम यारां लगा सब से ता यारां लगा दी मकाम दी मंजिल पे यारां लगा हेचुस यूं यारां लगा मिर्जेत पर गोशा और सदा सद यारां नगती और मां को नीलम को इदारत अमीना नची तमास पे अंता दो इन नती जामियानु सबसे मुहिम तरीन चीज पे यारां नगती कमी ये देखिए नती गांव यूं चालू कर महल्ला चालू ज़हीन इन मदपी फून खेले यारां नगाज इस्लामी तालीम तमीना यारां नगाज बरगुजार बारोशादु शुरू नमची बतो यारां नगाज कल बारोशादु ताइन की दी और मां पुलिस बस पद पीती तबलीग को हाँ इंशाअल्लाह यारां नगाज इदामत अल्हम्दुलिल्लाह यारां नगी दरे दरमियान यानी यारां नगा बरजस्तीन उलमा को दृष्टि करके यानो नचे अलमदार नाले यानो युद्ध यारां नगा शोनी अमची अल्हम्दुलिल्लाह उलमा सलाफुनिस मुख्तलिफ करके मसलन गांव शहर हाtta mesela Kashmir, Bombay, UP दे जगह जगह ने नसूं से खुलती फराइज को अंजाम तंग से शरीयत दीनी पैगाम को तमाम अमल है चुस जो इदामे तामीना यहाँ नहीं ज़हीन इनमें पीते फून तियार बस यहाँ नंगा हर यूलियानु ने यहाँ नंगा आलिम कन्नी मन मिशार को शज़ीन जो यहाँ नहीं ज़हीन यानी परोश अल्हम्दुलिल्लाह दरे खुदावंद मुताल यहाँ नंगा दिन आरी ज़मीने फरहम बस निज़ाम इस्लामी बदौलत ना तमाम तर सहूलियत निज़ाम इस्लामी दिए उलूम आले मोहम्मद सिद्दीकी ने यराना इरादतन से यराना यानी खिदमत रसानी बेनी दीगर यराना इस्तेफादा बस आइंदा नती दीन ना मजहब अहले बैत तरवीज ता यानी तालीमी सोरे यराना या औलाद को इंशाअल्लाह दी ज़मीनो यराना नस फराहम बलोशा यराना ने उलमा को ना उलमा यराना ने हर अलमदार उलमा है ने कोई हिसाब की खिदमत बिन से अलल खुसूस मसलन नचिकर सिखरना करीब बेसात उलमाए बरजस्ते नैनुना मरहूम मक़बूल हुज्जत इस्लाम वल मुस्लिमीन अपोज शेख अली मोहम्मद बुजुर्ग ज़शाज़ी शेख अली यानी शरीफी शेख हैदर नजफी वालिद मुहतरम शेख मेहदी शेख अब्बास शेख यानी गुलाम अली व शेख यानी रज़ा जी उलमा कुन करसिखर लेना अतराफी मसलन करसिखर ला खुंती उम्र को दीन खिदमत कुरान खिदमत अहले बैत खिदमत में नुक्से दुनिया की नरगलीन लेकिन कोई खदमात निजरिका यूनियन अल्हम्दुलिल्लाह सिखाने उलमा यो सिखाने चीज में अखुन कुन कोई शागिर कुन यो देश तो लिखा यारान दीन शरीयत कुन मकाती कुन यारान महाफिल कुन यारान हर इंसान यारान जिंदा बिनियो जी उलमा कुन या उलमा जिसंग अच्छी अलाक़े नुक मरहूम हुज्जत इस्लाम वल मुस्लिमीन शेख गुलाम हम्दी पूरी उम्र पूरी या बहाई में की उम्र या नुक रकुई का तंग से सियां कौन सबको हर लम्हे लगा मुश्किलात चुन दे मुश्किलात उन हल बसे शरीयत दीन ना तबलीग बेंची हाँ दी अरसान जिंदगी बसे दुनिया दी के नरगल दियों सुस्मल धनुआ इन मरहूम हुज्जत इस्लाम शेख हसन धनु ठाकुर इन शेख यानी यूसुफ करीमी ويها نميد جو تصل برقوا مثلا نتي أنا علماء كون جو تصل نتي فيها يبي مثلا أنا علماء كون مزور علماء الدنيا تكنا رجال خند علماء كون إيش كنتي أصلا الدين الشريعة تبليغ بين صوصي بس دوني مثلا يعني ياد مينا دوني وزداش مينا يها ناس إدامة مصابنا يها ناس هر إنسان کوشش بار وشار هم خصوصي حسابي كديننا أحكام الشريعة كل هم خصوصي حسابي كيرانا آگاهی تامد پی یا مثلا مکاتب فعال بچا یرانا ایدی اور شیعید یا مثلا دم حافظ یرانا شغل یا مزوغ یا مغتیان یا تا مؤمن مؤمنات کن مهدد بسی یول کن یا محله کن یا زنده
बना हम अहकाम इस्लामी जिंदा शच्चाजीन हम नूरानियत अहकाम इस्लाम रहने रहे यारा नंगा तस्वस सुनने का बाईमानी मत भी इंसान का तो तरबियत तनमत पे यारा नंगा नसीब चची बस खुदावंद मुताली यारा नंगा दिरिन निज़ाम इस्लामी बदौलल्लाह निज़ाम विलायत फ़क़ीह बदौलल्लाह क़ुदरत शिया दुनिया के अनुमोनी दुनिया इस्तिकबार इतनी निज़ाम विलायत को खामोश भी नहीं ना सख्तरीन सेक्शन तैन खुदी यानी नजर यानो ची खुदी मसन फारसी के फालिश कुलंदे यानो मना फालिश वजह खुदी हिसाब पे दी निज़ाम इस्लाम की रूप की चुकी मगर दी निज़ाम कुला साहिब चोद मालिक चोदे साहिब ना मालिक को इमाम असरीन दी नाइब इमाम ज़मानी नाइब मकाम उस्माई विलायत हज़रत आयतुल्लाह उस्मा इमाम खामिनी हफ़ज़हुल्लाह ताला दीरिन 35 साल बाद रहलत इमाम खुमैनी जहां ने इस्लाम रहनुमाई ना लम्सन तन फिर रहनुमाई बदल दुनिया इस्तिकबार दुनिया तो हर लम्हे में शिकस्त ना हुई फर नसीसों से दामन बुजुर्ग तरीन शिकस्त बारन दीनी जंग प्यानो ईरान इस्लामी हुई खाम ख्याली का जंग बाना ईरान मसलन यून खस्ता सों से नल से ईरान मसलन अखुंदी हुकूमती करना मगर दी बारन दीनी जंग प्यानो बेक़यादत मकाम उज़्माई विलायत क़यादत ला देनारी क़ुदरत की दुनिया इस्तिकबाल नस्ल के मजबूर सों भुंदंग जंग बाय बन बाय कोला युशीन यू यरंग ने उम्मत इस्लामिया दर ज़माने ग़ैबत कुबरा इमाम ज़मान निज़ाम इस्लामी वजूद यूनुस पर की बदौलत हज़ारन हज़ार शहीद खुदा इला मियानु दी निज़ाम इस्लामी आबियारी मीना हम उस पर पी दिस हमारात को इनके दुनिया इस्तिकबाल ला चीज़ों ज़रूरी बारां दी पहले शिकस्तों को ते क़रार में देखिए यू जोश क़यादत मकाम उज़्मा ये विलायती बदौलल्लाह दी हदा पुदी पीरुज़ी कोई नसीब सों सिंजरे ये मसलन 4 लाख ईरान इस्लामी निज़ाम बर्पा मीना शहीदों से ये बारां दी जंग पे 1000 शहीद दे शहीद को यानी बुजुर्ग मसलन यानी तरबियत सुन हम दामाने विलायत सरदारान बुजुर्ग हम जो हाज हुसैन सलामी हाज हुसैन अमीरजादा वदना सरदार बाकरी सहदार अब्बास यानी फिरदौसी उन तमाम गमदी सरदारान बुजुर्ग खुनती जान जो खुनती खून पर निसार बस चीनी नजर बना इहया ये अम्र शरीयत दुनिया की कोने कोने में गुस्तरी शेदीना ईरान में बारिश फकरीन दर दुनिया इस्तिकबार मसन दे शर्मा खची पेंसर देगा चल यंग ईरान इस्तिकशेद में मचा जुफी चुमे तहलील बखने अरशद दुनिया तहलील बखने ज़ख्चर इनके खुद यानी गसूक मसन पाबंदी तंग नदी निज़ाम इस्लामी पर दिनार क़ुदरतमंद युद्ध के दुनिया इस्तिकबार न मुकाबिला इंचयो दून ईसार न शहादत न को इख्तियार बसियो ये अरब मुल्क मुल्क मिन के हमला बनसा अमेरिका शिकसे खुनते हिसाब का जवाब चीता ममयन मगर निज़ाम इस्लामी दिनार तक जिसान की दुनिया इस्तिकबार ला गांव जगह शिकई नया को खुद बाय पे खाम बशन न खाम क़ुदरत मजस युशीन जी निज़ाम इस्लामी बदौलत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वालिल खलाइक़ि अजमईन वल आक़िबतु लिअहलि तक़वा वल यक़ीन वल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन वन नूरु लिल आसिन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन खातम नबिय्यीन अबुल क़ासिम मुस्तफ़ा मुहम्मद أولادهم المعصومين المنتجبين الهادين واللعنة الدائمة على أعدائهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد حاضرين مجلس علماء الكرام صدر محترم روانا موضوع پر تصفیه و عیانت علماء سلفی اجتماعی کردار دیوانیری علاقی جوانانی عوامی بیداری ایک پہلا قدم چکے دی پہلا قدم کو
خداس نورنا سيانو توفيق شامل حال شار وشيء يرام مال يتيارك جمين علم يتيارك جمين جوش جذبه يتيارك جمين الله شبانه بيانوك خداي لطف خفيك نتزرد ديني توفيق يا قسمت لا يتزرد دی پہلا قدم پکا بندہ حاضر نشنا مرز ناری کا جسارت چچارچو مصروفیت چمن مونگت پین راما فتر البنو سویم دیگه فتر الاسفریک تانسنه چچامت و گانگه اسفریک تاوی ندر وقت میں ناچاس پرو تکمیل میں اچھس چو قدم چک چک لدے البته نوستروژی دل نمچان دی احساس بسون دا دیرین دنیا یعنی چیزات کترگو سندو دیرین قدم ملن نرگیات وقت پوشک بلی اللہ یومندو لقنا چھتی نیما شهر بلا یری انتظار بچمن خوبی حرکات به نفسان سے کو دبئی چیزیں ایجاب سے پایرا اونو تمه دیس میترو پکنه فایده لنچینا ظهر پکنه فایده لنچینا فیدوب پکنه فایده لنچین تلاش مناتی لایا نیمه روانه کوکری قانون طبیعی بلنچچین ننگان یریس فائدہ کتولنجی ننگان یریانو دی تصور کدک پرگوس واو نیما سال یانو 18 گھنٹی کے نکھیرے 6 گھنٹی درمیان کم سے کم سنوی عمر مودیا جخشک پیوزر 6 گھنٹا ستونی امنا طولانی چچلا منصف اچھی کے شچنسو نیمی رنگ کو 18 آیا دے 18 گھنٹا نیمی کے فائدہ لنچاس پہ 6 گھنٹے لنچی نا نسنامتت پتا بالگوز و دیما شر بکنر گرگس بو نرز دی نیمی نوش بکنا فایده لن میفرز نرز دی لس بو بچین درگونا دینا وقت بکا قدم لن منگوز دی قدم کو کتو مالن یران تاریکی شانا خرچه مامر نیمی ات بچین شی نیما باید پی حرکات تو سانی هم محدود چچین دول ظلمات زرد ظلمت یعنی انسان لا ناجک سے دک ندوز میں نتھا دکنا حیوان وحشی گران فلون توفان گنواز حملہ کھنچ دیفریز نیما بے لسم نیما بس نیما بے لسم کتو چھن لبالا کتو خرچہ معمولیت پیچ چک میں لگا یوں چمین شاید جی مقدمہ انتظار بیونس نانا یری علاقه ٹھیک بس اسلام بشید سرمون کنم پارسون سنگتی که جوانون که حبسر درسیت تی سرمون بچه دونک نتی گوی کسبی کلکتون دا اکلو سے داره میوزن یا نقصانسیو اگر دی نورون که تومت پده چنه ده نیما بیلس کو نیما مبس پی نمتن نمو دریوز کل چویت پیده یم گر بچه نتی لومو میں نے یہ خطے لگا خانوک سب سے ٹاپ کرت اس کو چک چک کر سکھر اس کو چمبا دی چمبے یا پیر پہ نتم چھوڑا سوشی نتی زبو خوری کدے یہ پکا چمبا نتی منا علاقے زبو تھانسگام کر سکھری نہیں دے بڑا مجسمہ و لجکائی بچس پیانا فین سے دیرین مطلب او جی انقلاب ایک اسپیرتا انہیں کی دے طاقت پہ کہ حجکن پہ دے علمونین ایک حقیقت ہے کہ درنگز اتی تاریخی تھوم اس پر ایک اگر میں یری جامعن و تحلیلگر نویسندہ گفتگو بکن مفسر کتو کمالی کے کتو حبنا ناز گارنٹی لگیں بزر پورے ہندوستان بتا گور بائی چاہتے پورے ہندوستان چونکہ ناچا منا
इराक ईरान हिंदुस्तान एक गोशा किनारे हलब से उलमाए लेने हलब से सियासी मिल थुक से मन जन से जू से क्यों सिर्फाना ना इनमें पिपाक इनमें पिचीस में उन्नति करगिल लेमने अंगर थोक चले करगिल सबसे गठिया उलमा के बना हिंदुस्तान सबसे टॉप उलमा ने डंडी कर सके हिंदुस्तान एक टॉप उलमा करगिल मिर्गस पे उलमा ने डंडा खुश दे जीत करते करगिल की बंदा बंदे खुदा बंदे तंजीमुल मकातिब पे 14 उलमा को हेड टू से आईकेटी ऑफिस में सना निस्परा तबार यानी उम्र से आवाज़ रजे निस्परा चिक दे के चीज जरना अब हिंदुस्तान में नचा उलमा ये अहदियत नचा के उस्ताद तो सफेदा जनता शेषा तो टॉप आलिम को هو ينتهي كرجيلا وأستاذ زرنا أدبيات زرنا إخلاق زرنا ديانتداري زرنا أمانتداري زرنا هذا إيران لكن كل هندوستان تحقيقات بس مدرسة سلوك زرنا كرجيلي أستاذ النماني المنيدو जो गुंडे से खुदा शर्मा जी तरुण बिलों से रोजाना उन्होंने मना मरिक दिया ये सही इनकल पुज़रने यंत्र ना चुनचा है सफेदा बिस्तीन चिकते तेसान को शकार चिकतन ले दुनिया यों से गुंडा लास्टिका 11 बजे के टाइम में लखों यों से बजे बच्चा मना कम से कम 3 उस्ताद तो देखा ना मातेज नेट जरने ना कमजोर सो अजस समझता था खासम समझता था चीज़ नुक्ता उस्ताद जरना अदबियात न चिक उसूल नंगीस फिक्र नसों जिसम से अनु नचास ईरान या नुक्साले नचा ईरान या नुक्साले कुल हिंदुस्तान नचा साले करगिल के बगैर नचा दीचो उस्ताद मर मतो मेहरबानी कम से कम 3 उस्ताद तो देची घर रखना हुआ साच एक चीज दिया खिताबत यानो इशारे कर दे येरी बम्बई का नजफी हौज ताब के हिंदुस्तान यानो आतुल्लाह खुई करके मुसदर आतुल्लाह सिद्धानी सुपा من عظیم فندینگ بچه سلخان تو کرگیلی بین پنیز مستول بدی تو لخشی فندینگ بسه مال جایدات از مستول بد شکل صورت از مستول بد امانتداری و دیانتداری نیم با انسان چیگانو علم یدنا ده علم تو اما ایمان از حفاظت بچه करगिल उलमानी इल्म पुचुस इल्म मन ما يدرك जाओ लेकिन आ ईमान प्लेटफार्म टिके ले बना और इल्म को पता करना चाहिए दे फर शर्त ईमान का करगिल आनो उलमा संसिक सख्तियत दी नजदम से दूसरी गवत तज़ल तस्मनिया इंतशार बच्चे यंती के नमाना नस इकरार चिक यंती दी इकरार बस من يريد دلومات بعالم غريب عالم دشتي كمان السبوت بس تمام باقي إيراني مين الممات باقي إيراني علماء الله يتبي إن كان در آمد قوم بلا درد نتيلو مانو دي بماريوت علماء كدرد كلمي چكرام الممات خلنين چه چیز باهر عملی شکل پیدا و ایران کرگیل و چه دکتر علاقه من رو کدوم کرگیل و دکتر سواز لیک همه دکتر سواز سیالون فراوان لیدیم چیه سیالون جو سالما زندگی چه چی نه روزه دو यंगा मंसूने अनुपात नाती दी आलेम तुला मुश्किलात यो जिंदगी नो यो शिवा कमिटी जो शिक दी कमिटी कोई इज्जत बहाल बेफरज कोई लोकरी राशन चिका बनलाक चिक अनेक्षी दिन ने चिक तंगना नाती युल प्यान दी उलमान खच्चा इंजर kan put daran सुप दी आवाम पुला शऊर उसमें दरे इंतज़ करते हो ना पता में नहीं तो मुल्क चिकिया तो मैंने में ज़रे रश net معلومات روحانية. دوزه بدیگه زنچه دیگر کنیدی سون پولازرو. دلک دکو هر بار این پی عالم الله عوامی طرف نمان چند سپورت چنگرا پتا کنه من چوزه. ده شخصیت پی من تقصیر درین نتیز مرحوم المغفور اپوچو آمشی من تقصیر دی سیمینار پی شخصی
नचस को सुन्न बस दिखे फुटुतान से फिर बेहतरीन में से गाय लच्ची के चनसों नचस हम यहाँ चिका दुख से यहाँ चिका चुलबा यहाँ चिका खिलाफ खुदा शायद नचस दिसमिनार में बसमें फकत एहसास मसूलियत से आयंदा नस्ल लगाते चीज़ जवाब तो जुमा क़यामत लगाता जवाब पूछे जो यूँ शिकायत जो उलमा ने आसार इल्मी योजना कलमी योजना तकरीर योजना तहरीर दुनिया ते जिंदा बार को शुरू समझ नाचा खच्ची मैदान या नबियों से गंगा दावत से सब जम बसे नाचा दुख से लोगों से मिंटक्स पे कदिस बसे मजमा रूहानियों ने अलमदार नाला दिलिन की हुस्न इत्तिफाक को नदियाँ जम चचस्पो यंतमद्दुत तौफीक जिसोले अजीज मोमिनीन हम मुफ्तिक़ों किंते बसने ना शुक्रिया जी शुक्रिया लेकिन ना दूसरे किंता दी तौफीक उसों से दिस सेमिनार को नाची दी के बरगुजार किंता मुश्किलात दुख जिया भी जैसे दुनिया जैसे योंचा दुख लेकिन की हिम्मत पर जुर्रत पर ये उसे यों शिशु सेमिनार को नाची दी के बस नचा चे इंतजाम बे नचा जनी इंतजाम बे नचा ज़्वे इंतजाम बे जैसे तो नचा बस भी 3 साल ये हरकत को बची दिन किंती घंटा ही से हरकत कुछ हुई ये एक वाक़या है उलमा मुज्तहिदीन को बाद अज़ रहलत खातम पैगंबर ज़रबन अस्परो सकुरी शत आइमोन गर महलब चुक्सपिन सुज आवाम मौला अमीर अल-मोमिनीन शख्सियत ना फजाइल ना कुदरत ना इल्म ना हिल्म ना सियासत की गंगास दरीदी के स्परा घंटा चिकनेगी से या जुमला चिकनी से चीज़ बस सिर्फ अलीफ फिद्दयत की ताकत ना इलाही ताइदात उन्नमा ये अवाम निज़ुब बस स्त्रता से हज़रत फ़िक़्ल मजबूस और नहज बलागन फिल आइन क़दा व फिल हल्क़ शक ये रुस्पे टुटी का रुस्पा ख़त्म नहीं किया ना रखलिक चाहते निकल बमेंचा टुटियाना हिज़्बन बमेंचा अदो तो खफकान जामिया नुगनातां बुतन यों से दी असर पियानो दुलजरसिन असर बेदारी व असर खिरत बेदारी ने तास गुद्दे खिरत ज़माना या अक़ली ज़माना यों से सुन तेंदु पिसुन सु इज्जत खुद इज्जत और गला इन खचान गला इन मशहूर गला इन लेकिन हकीकत को लपे जब साथ तालतास में नबीनी असर को फरियाद असर गुंडेगा मानसा चिगार मरकज छो मजलिस जिस पर रस्मन नज़ान बस जस्पिन दवानी इमाम सज्जाद फ़िक़्ह के नमदीने रबनतिस यराम अभी सफर पे लोग सब बचगना मुश्किलात कर हरकत को तलख जुबजर बने इमाम सज्जाद फ़िक़्ह का सल न्यूज़ करबला सोमयत पी दे मसाइब को गामा बच्चे कोफियन यत्मी नि सुकूत पुचुक च दुख चस माजिन तस यू असंबत अंकल मैंने जिसपरे कदम तवज्जो छचे में जामिया सुकूत की तरफ लचना लेकिन सुकूत की तरफ लचना सुकूत जर बना चुप दुख बना सुकूत की तरफ इंशाअल्लाह नाचज पक्का इरादा बस चिक्की लूजना नीज लूजना सुम लूजना नाचा मैदान अंदर के रूहानियों लेकिन शर्त ये दो ये जनता आवाम इस नाचा से अवाम सपोर्ट में नहीं था तारीख दूसरे में अंतर संतु नाचा रूहानी चिकनी से मतलब जो खुदा शायद ना नाचा यंती पेनी का मुख्ताज में नाचा दले नाचा क्या नाती मेंबरशिप बना मजलिस बना मकतब चिस्रुल ना सन मिमा मना खर्जियन उखरक शना संतरंग नाचा अवाम नाती मिमानो यंता थोड़ा हाथ फलाई बस नाती रूहानी डिस्ट्रिक्ट लेवल का हिंदुस्तान लेवल का इलाके नो हाथ फलाई बस मथुमा मलसा खची उलमान पब्लिक इस्लाम ताज़मीन न गदाई पेशा सोचे मन एडी उलमान ने कनाअत पे पेशा सोचे बार गलाई टिकट ट्रेंस किया रहा दरम दिकन गेन चा कदम निस तारीख का मुतालिया ताना मज रूहानी खची मिताज मलेन बजे जमींदार बच खिमो ताकत ने ले सलाज बसे कुरी रोटी रोजी को नहीं बेच यहाँ चीज़ में किशाना अजीम हस्ती निज़मन येरी अलाक़े का क़ुर्बानी तांसे इतुजा
Mana yeri giring ja pocho shi mama chief ya pui jumla nis nga janta ka tuzerna mana jaw mana fakhr na yambain dare nga che sa ya sawab dik zere mutaliya dik se jahani halat dik pata chana चीज़ात खचिक 10-15 साल यबना पुचो मचीस पर चिक चिक छुट पोचत जो अदमियन की ताकत तो हर एक छुट जमीन अवामी में ऐसा जो माचा रूहानी ले छुट जमीन है 40 दिन इमाम खुमैनी रज़ियल्लाहु ताला अलैहि फक़ह फातिहा एक्सपीरियंस करेगी और डिस्ट्रिक्ट लेवल का 40 की अच्छी वैसे लेकिन जरखाना दास्तान सा जरखाना अव्वल के 3 दिन जस्मिन देखना गाँवी लेवल का देखना फलाने लेवल ठोस हर रूहानी सिपी जस्मिन दे रूहानी गाँवी ना दरे इंसान जी के मेहताब दिन में मकसद मिल दे मसलन दी रूहानी असकिया दी रूहानी दी रूहानी लास्ट अपोचो अच्छा bali gunje gunskira shi jinsi bali topi guni में बस بعض افراد دیگه که شوب بله شوب بیار چیز زرکن بچی یعنی ودی میگه مثلا بیسی چیزی زرچی نه هزار توشه یا بابا کچکی تو منیم ابا کابان لا استریت آسو کنه تو تازه کنه پس کلا تو چی روحانی اگه سوسه شروع بس دو تا ظریف نتاجی دي نقطة الظريف بدوين من أنت إتو جالس تاريخ انقلاب يعني دي نقطة ظريف من خاتم پیامبر فیقوس دین نشر بسنا دنیای تمام بادشاہوں شخص بس إتو جالس دتنا إيران آتش پرست کوئی شغل شخص گمیلا گباچولا گا انداز بکا دعوت تانچین زرکن أبوتو ماشي وده تقرير بار تيجي كل علماء دي كمانا يعني چیز الحيران سوسن دو تحليل کو أبوتو تقرير تعليم کو بات كله تحليل يواني پیغمبرس دنیای کونے لو شخص اسلامی طرف لا دعوت کا در امام راحلس زي بيانداس من ينتهى بتيه ده نقش پیغمبر کا دنیا सबसे ताकतवर इंसान पर शख्स बिस दर 11 कंट्रियां तकसीम सोसियत में न रूस तक न्यूज तक जरे रूसी बादशाह पदचना पूरे रूसी का तसल्लुत पे कोई मुतफला गुरबाचोफ इमाम खुमैनी जिस पे शख्स को पैगंबर फपदचना से छो इम्परातोरी न शख्स दिया नक्शा इलानिया يبقى كنا نقدر درين تبقى علماء كان مالين مسبرين يقول تحليل زي التحليل دي تحليل کو بس کون سے لازم اسمن ودس پر 10-15 سال کی اپنے ما شو دل بس پر دی نے اچھا ایران لا سوسه من کتاب لائبریری دن سا مطالعه علماء زندگی نامہ کانا درس توس پیانو پوری مرجعیت و فقاهت عرفان فلسفیان تفسیر کا تسلط بھی ایک فرد دید فرد پر آیت اللہ العظمى جوادی آنولی ضرورت قرآنی دہاب التسنیم زرنچک 100 جلد قرآنی تفسیر درسیو در 80 جلد کا تمام بسیئی دو تفسیر المیزان علامت طباطبائی 18 جلد پر تکمیل بسیئی تفسیر المیزان عالم اسلام یعنی فلسفی اندازی کے تفسیر بسیار جس پر روٹی بسی تو بدل دزن آپ چوان چس قتلگاہ منبر پکنے سے سپین دی شخص امام راحلس آیت اللہ جوادی عاملی میں کلتا سپین غربت جنتا پتہ یوتا دینی سی دزن آیت اللہ جوادی چین جرگن من ایری دکتر زندگی بکن ابو چوامد شاہ پتا یا چک کرگیلی علماء بچک کرگیلی من دیسپیرن فرمت ارسون سلطان آیت اللہ جوادی عاملی چین تو زرکن پو 10-15 سال از گپنا دتنا ابو چوامد شاہ دیا تقریش پیانو آیت اللہ جوادی چین زرکنی لی جمعوز اس پی آیت اللہ جوادی کا گربت چوف کس پیوت پنگید در نعمالا در کتاب دیسیون آوائی توحید زرکن
आवाज बना माना जी सदाई शमू घुरी में तस्मना आवाज़ तौहीद दे आवाज़ तौहीद ईरान या शरह में बच्चे दुल्ला दिक्कत है गुरबाचोव हता उसमें शुक्शुपना कल्सखनी शख्सियत को नहीं वज़ाहत पुता में तो कुदरत को आपको जवाब में शेयुत ये तो कहता आपको जो मावाची खादिर दारे नमा गुला पता चल कुंती ने ज़ंज़ोस कुला खादिर नहीं खूनी ने मैंने स्परो इताले अबा बसीरत इतना खर्चा तो से पहले तो से वो की सेमिनार को अच्छी बावी आस्थाने के जो निन्नाम पे जमा खेलता खर्चा था है अबा विजदान लग कुलिक चाने इंसान ही शनो दियों खुदा शाही ना इदारी न सियासी न रंगो बुच्चों न चाहेंगे चीज़ रंग चीज़ में फ़कत नती उलमानी अलिफ से ये तक बरसों नाले पे उलमान न चिक्ची खे के न ज़िद्द इनकलाब इस पर न चिक्ची खे के न रहबर लखर से न चिक्ची खे के न निज़ाम के बाकी अंता फरावान थोड़े दे अल्लाह यारी दरे में टोली दने मरजाइयत का अदमीन मना द अल्लाह यारीन अज़ नज़रे सियासी व एतिक़ाद इनकलाबी काफिर वक्त से बदतर है चीज़ शैई के ना दिफा बस क्या यजीद इस दिफा बना दिलिंग ट्रम्प इस दिफा बना तो शेव शेय ना ट्रम्प शेय इंग्लिस्तान शेय बाबा शेइयों लोग मिला करते हो दी तुझे शेय معيار كتير دي معيار في ينتمى ده تسوغا غار نغار شغبيان سالي ترجمين دي إنسان دي علماني فكر فينا ترجمين ناس أولي كي ينتخد من العرض بس ما يريدوا منانو بود پرستيكا نكيون سي خدا پرستيكا دي كان ما يريدوا منانو ما نيچك چي كلان غير الشيعة غافر طويل ديوني زمان يانو دوني توس يانو عجب عجب طوفان كتيوس بنسو عجب عجب حركات كتيوس بنسو سياسي حركات يختنا مذهبي حركات يختنا من يريد منك در فخر بچه انتان جوب کرتو زدناس جوب انگلیس برو جوب شو کتو گن لا آر जम्मू दिल्ली खुद करगिलो जरंगी दिगत में कहतो या खुला मारिफी बोलते हैं क्या करने देना ना बरसों नहीं जिंदगी वो बोलता है ना खुला yang लुम्मा चलना ने जो केची और संता संता और बरसों का जरूर दिन ना इतिकाद चाहते दिन तालीम याफ्ता है आखिरी देवी रंगपू बरसों के मारिफी बच्चे छाना asker kunma çigiz düzeren ulazes binne barşaş kunma kimetin sözleştiğinde talim yafti meydan ya marifi ve tanana barso pa inna bonso pa inzer bana düz ta sabit basit tasin ve kiri camiye salim camiye götürsün alim camiye götürsün bana ente fakat naçaça mahtoz naça şahma ağana tot çiz kanınca mana yeri luna epi farat alimin diyor naçaçlarım gen nazar bat fakir nembo çözüyor zerçin. Barsan uskuna kam barso zaman yandan liye zermin ha ona hiç süper bar nala lazeri. Yani आपका barso पुण्य हो कौन सा पुण्य जाम है तो शायद जिस barso पुण्य त्यागने सोने. बाबा मैंने यही देखा इतु जाशी. मिहाजी दफ्तर रहे. ताचुक जमाना जोंदेशी दिसोस पेलेगोस. बच्चियों. Sek sekundali anu garso pe khate de swim. Az kali zazwa ab hawai kargil jos kendi barsi munden. Jozere men di. Barsi ana mi dulu sukh istahajib. Yangar man yed nasal. Şu barsi oniken. Diğer yapı tahkikat ve ikmal vakan barsi pa yani nati lume mi namshik son samagret son ya falan vizan ko falan diksani cevap çitastas veya. در گار چناش گیالا چالوک زرنا خوزی کا استاد چالوک زرنا مکاتب کا استاد چالوک زرنا یا من دینا مکاتب کے امتحان لیونا کے بعد کلمے برسا چتا پمر چتا پٹی مکتبی کے سچین زین فکر بنا دی دیانی بجولیک لیتے ہیں یا خدمت چیتے
یا من خوش سلیقی کسپرت آنچه یوتی دون گامی تربیت نیچور پونگه ینتی خدمت دا عرض بید دیرین علمدار نالی علمان لا احساس سے دیرین ینتان دی که جسپو پہلا قدم پو دی علمان گامی دی که تصویر دو من دیرین ینتظر دیو یدی تاریخ انوک دی 36 علماء دی تصویر گامی سے دفن سوچو داره یا زنده ده چه نمینو دیو توقس سمینارون جا اینده علم وحشی اینو العلم وحشي إذا ترك يمشي علم وحشي يعني جنگل ينزل خمس بتشيش أشي بس جاك نجاخ دوم إنك تو يمشي كيلا نبتشي دفرس عالم يد بزندگيانو تلاش بگاما كوري علم پو محفوظ يق بفرس تون سي يق بفرس تلاش کوشش بچين داره دیانو ناز مانا منگنی سی تعریف با ضروری دو لیکن امام جعفر صادق کیسے لوگ موز تعریف مبوز زره لیکن دیاں بس نہیں چاو من دو یہ امام جعفر صادق خلاف بس من لیکن نتی ضرورت ہے سب کا مقالز بچے سی معاشر علماتی مقالوں نز دی کا گھنٹہ غم مطالعہ تا سے تعریف نہ کوئی اٹھانے حاجی ابراہیم دجاک شنان نام دلہ یخشی گران دی اپچی سوانی عمری لا چ دانس پین کوئی من نمگس پر دیو مقام وشنود نرز کارپار بسن دی باہر لچی بسیز دارو یہ تو ولی دیا کارپار کناز بالا شیمله سونسز بسپین اپا چون سونسز بسپین و دی باہر لفی نظاریه که تو جنا دین خود دی که دی مقالز برنا دنو لمتا تایید العلم يحفظ بالطيب یا بالکتابه علم کتابت ذریعه که چین سے جو من نشچین هم دیرین کوز وزکنیدیون نسل و نسل لوشینده از دیگر من گنتا سون گنتاش بیاتا تغییر بنسن سانی ذهن هم لوشین دیو علمانی هم لوشین عمل سج هم لوشین گوش بیش آچوب کنچین دیرین علمدار نالی روحانی ینته و شر ریکسرنا اسمت ریکسرنا غریب ریکسرنا مهربانی ینتا عوامی اچا سپورت ضرورت دید و ضرورت دید دو چیز ضرورت دید اگر دو که تماشا انت مخالفت بنا مثل مولا امیر المومنین ایمون سکوت چرسولا نتی تکلیف پر نظر این باقی اچا عوامی که بود تنچ ینتا اچا سپورت بچین نباش ٹھیک ہے اچا بینچن یعنی سپورت مبنا دے سپورت ہے کوئی مقالو زر آغی مجلو زر ینتا تبرجو گا پینتا گندن از شخص سجاد نا چکلیس بیما تبرجو مشکل چی چچمینده ایگاته چون چچمینده جو چند جمسون زر بنا اتنا جمسون چند چیز باشه دو در اون کوز نیام تنکن فلانیستی و فلانیستی و در تنگ زر شخص بودی یعنی متان سر نچه چند نباسه که بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين أما بعد قال إمامنا الصادق عليه الصلاة والسلام لما سئل عن قول النبي هو العالم الذي إذا نظرت إليه ذكرك الآخرة ومن كان خلاف ذلك فالنظر إليه فتنة صدق مولانا الصادق عليه الصلاة والسلام مقرر کنیس یکی خدمت لا علماء بارے میں بیان بس خصوصاً نتی علاقی منگنگ ان بات پی علماء کھچی کی بارے میں یکی خدمت لا بیان بس نس مختصر چکی مجمع روحانیون علمدار نالا نمنا تشکیل سومن دربت پی مختصر تاریخ چک و اغراض و مقاصد مختصر طور بیان ہے 2022 انونا شروع سومن جس طرح غی رجائی فقہ الامتی خدمت اللہ بیان بس نتما ضرورت دو ہر علاقے میں ہر یلا ہر گاؤں از نارینا علمائی مجمع علمائی انجمن شسدو بہترین علمائی زیر سایه مدوک سنتس گرابجوت نمیاملو یولی لسکن بزدس نارینا بہتر طریقے کا متا کاملی کا لبچین دیاو مچا سام نظر انوجاق سے 2022 انو نتسام یوتوس مجمع چک شوید زیر بائی پی گراب سنکانی اغراض و مقاصد کو دی
मजमा पे फलाही इदारा इन ये इदारा मती युली इल्मी तरक्की मीना इक्तिसादी इज्तिमाई दियोनी बारामो फलाहना बेहबूदी फरस्ती इदारा तश्कील तंस्कारी दी बुनियादी अगराज व मकासद का तो हदफ का तो मकसद का तो यून इंशाअल्लाह रियाबना यंती खिदमल्ला बयान शरीयत मुहम्मदी तमाम उमूरात कुनी उमूरात को दी मजमा फीज नारिना महवर करार तांसियो इमाम ज़माना अज्जलल्लाह ताला लहुल फरज अतंगमी दी मजमा फीज नारिना हकीकी सरफरस्त करार तांसे निज़ाम जमहूरी इस्लामी ईरानी तहत दी मदाफिअ दने नतंगमज इस्नारिना दियानुक लस बचिन जर वयतपाव मफाद आमी फरस यूज इस्नारिना लस बचई दा खुलासा पार्टी चिगा कुरान सियासी या मजहबी गचुगिन नहीं उलाकाइन गेंपाइन थुरपाइन बिल लमना मसला मफाद आमी मिना इंशाअल्लाह हिम्मत नयम्बुज इस्नारिना लस्बे फिरा दी मजमा को तश्कील तांस्कानिन तालीम तरबियत का सबसे ज्यादा अहमियत को मतीदी अलाक़ानों तालीम ना तरबियत का तांग मज़रे ग्रबजो सुनखानिन यूंगामा अगराज़ो मकासिदिन जुबसामुल्ला यंती खिदमत अवै रजाई फ़िक़ुस बयान बस यूं दामा कामिल का तकमील का नम लच्चाइन ज़रबना अगर यंतेस हिमायत का तो बस जस्नारिना अल्हम्दुलिल्लाह छोटा मोटा लस का तो घर चिंगती नजर है नुक छोटा मोटा शेष दसा लस वंचाव शोए विचुक लस मुख्तसर का तो दी मजमा को तश्कील तांस पे कना अंजामा तांसे दिचुगा दुख से मित min jumla duna fa'aliyat cicik ngatis sides narina barad rahmat lo kacik songatir mana mayung ma barad rahmat mina duai program jaksbin bartu jaksbin darse ghar la jaksbin domin ma yang jaga mahmi ke narina दुआ बारान रहमत मीना दुआई मजलिस प्रोग्राम म्यून इस्लामना स्किंग थते बेहतरीन तरीके का इस्तेमाल बस बिंदा यूरोपान गामस खुंगामा शुक्रिया दा सगा आयना इंतस का तो हिमायत मजलिस नारिना दी मजमा फुला गति अलाके फरज बेहतरीन तरीके का तरकीबा हर लिहाजनो निंचई व yang cici jasnarina ngati distriki level ka distriki bahashi sonsena sampa district ta margo sugaya mirgoz de bahashi sonsena de mam penu مجمع زسنارينا डिस्ट्रिक्ट मांग बस पे साम की फरज एलजी ने गंदो थुप्पा खुदे जाती अरां जसनारिना सोंखानी बाकी उलमा को नंगंबो बाकी इदारानी उलमा को नंगंबो ना जसनारिना एलजी ने थुप्पा सोसे दिमा को बस पे साम की फरज डिस्ट्रिक्ट बायात 4 गो सुगजेरे दोमिन मा अति इफेक्ट्स ना केरिए दिल्ली सोमेना वाफत ची खलासा देखा मती दिरना शखान पंगामा खलासा जोन स्पिन जोन फुते तामीमीना मती युलुल्ला जलसा बस्पिन मते सांजस्नारिना प्रेस तांसखानी लेकिन खुशकिस्मती तो मते प्रेस तो तांस भी जब पूरा हमारा अपलोड बा यूट्यूब का ताम स्टाफ बने बाहर ना अच्छा फुल ले डरे ने बुदे लोग से भेज दे खलासा दीमीना अच्छा सांजस्नारिना नती मजमा रूहानियों ने अलमदार नालस दूसरा प्रेस्तान खानी व दो मिनटा हफ्ते ये विलायत गदीर न नजदीका जगी जगह तकरीबन जगह सुंजी चिगा अच्छा जिसनारिना हफ्ते ये विलायत की प्रोग्राम जस्मिन दियाना उम्मीद का मत बेहतरीन तरीके का इस्तेमाल बस में लेकिन आयंदा सा बेहतरीन तरीके का अंते दूसरा इस्तेमाल बचा पटुआ जस्मिन ग्रीना जस्मिन दोमिन मा यंगा जस्मिन तुजुया जगह छे जस्मिन जगह सुमा बेहतरीन तरीके का हफ्ता ये विलायत दानो उलमा कुनिस अमीर अल-मोमिनीन की फजाइल विलायत की बारा इमामत की बारा बेहतरीन प्रोग्राम जस्नालिना बस खाली यून आयंदा सम इंशाअल्लाह यंतंगामी हिमायत का मती अलाके फरस
غیرت علاقه حتما ایران یندو پوشه اختلاف بیت مصوم دیشتی کنو اختلاف بیت نتانگا ما سلپو وسه سگا تخفیت اختلاف کو یرچا چان دنگمین اختلاف مغتا جم سوسه دوپا گنچین باقی علاقه نینو باقی یول کو نینو متا گاری گار تونت ده لبینو اختلاف بیت یا سیاسی اختلاف بیت یا مذهبی اختلاف بیت یا اداری اختلاف بیت چون کمر اختلاف بیت اختلاف پوسنی اپره بیدو پوشه کینانا عداوتنا دشمنی کا جوز اسنارینا بدل بیچار وشه اختلاف یود نسا چا مشکل مغتا جم چا بجایی کا جم چا گنچاید یوی فائدہ مانا محمود اتحاد دا قوم چیئن کا تیوز اسنارینا دے قوم کو زندہ اتو علامہ دین لو اتحاد میں تو افتراق کا تیوز اسنارینا دے قوم کو ظاہری طور حسفی انچلوک سیوز زن چیزیں چیز لیکن انچاو دے قوم کو اسنارینا مردہ قومین دو فرزنا ینتاز اسنارینا خلاصہ نتیدی علاقہ اچھا زندہ قومین دربت بھی ثبوت کو آئندہ ینتاز تنگ ہو لشائی دیچو گنا مجمع چشو سے ندوک پنا منگن ظاہری طور غطا مجمع لینا یک انجمن چی کا ترشونا یک حیعت چی کا ترشو زسنارینا یولا صدر چی نائب صدر چی سیکٹری نام دیکھ روشای عبوری زشتی نتے دیولا فی الحال اچاس دی 2-3 سال پہنو عبوری تو اچاس صدر لمعین بسکن بندے حقی دومین ما سیکٹری زسنارینا آغای قراری دینی پا چون چیلاشی سوسی مہیم انمائد پی دین و شرکت بات پی لنا توفیق مسوم دومین ما ماتی خلاصہ کیشر با طریقی کا چچا میں لیکن کیشر نچاس شو سیو آغای رضایی فقود بہترین نکتہ کی طرف لا اشارہ بزدینتی خدمت دا ماہانا پیشی گا اتز معین بسے جانا خود علماء کنتز اسنارینا ماہانا زیز اسنارینا مختصر معین بسے اچھا شو سیوت انشاءاللہ دونا فلغا اچھا ارادہ بسین اگر ینتساد کا تو تاز اسنارینا با مفصل طریقے کا با ضابطہ مرتمو طریقہ چیکا اچھاز دینو ینتا عضویت فارم تا چاہیے جو عضویت فارم کو ینتا کامز استارینا مجمع لینا لنچا آئندہ نزدیک انشاءاللہ مچی ارادہ چیچنگ آیوت سنگ فی کا بہترین طریقے کا آفیشک دفتر چیک افتتاح آیوت پی جو افتتاح بسے چونکہ فارم میں گھر نگاری ہوئے تو فریدہ سم کو عطا سینٹر چیندو میننا اچھا انشاءاللہ آئینے نزدیک شخمہ بسے انتا اور دفتر کو لے کفے سے انتدی کا رجوع بسے دی فارم و مسکانسر دیمو بسے رنگی عضویت کو ثابت بچا کم سے کم چنگ مچا نمتا سوسو تھوک پایت پی راہ چیز اسنارینا چھچائی مؤمن سو تھوگن دو چسبو مؤمنی چاتھو مکتی خلاصا یا فیزیک یا مزر چاو انتا انشاءاللہ تیار جب سے کم سے کم مانے جم چھچا امام جعفر صادق کے اپوس کا ساتھ جو ہے ہماری آواز منچون چیدن دے چھپا سوں سے دو فرزنگا دے کے اختتام میں امام جعفر صادق کے اپوس علماء بارینوں کا ساتھ جو ہے پیغمبر فقوز دو عالمی اردوما تا یتپاو عبادت دین زربنا سؤال بس دا عالم پوین زربنا دے عالم پوین اذا نظرت الیہ ذکرک الاخرہ دے عالم پر گوں پتانا قیامتی اتیروچا عالم برجستہ واقعاً نتیجی علاقے پی علماء کو تو علماء کلن خطائی لداخ مگر ازنا جوز اشچین من ما اما غیر جائف اخوزش کلن ہندوستان ہے من جیسے نتیجی علاقے پی علماء کو برجستہ ایرانی واقعاً سوترینا یہ علاقے کا جسنارینا فخر بچا اچھا قومی یوتینا MLC یوتینیتی سب کوئی سید احمد خیور سنویدن اچھا تحقیقات چی بسنا برسو علاقے پی تعلیم یافتہ جوانی ہم داروں متون کوئی نقلی خود در برسو علاقیت پر تعلیم یافتہ در این رسائنتر تشیعہ ہندوستانی کر جگہ کنا ممبئی کنا تو دلی کنا تو کرگیل زفار کشمیر ینتس در گرتنا کلن یوت پی علماء کنداما نتیجی علاقہ نیوت جو مطا فخر چین دینی دیکھا مطا فخر بچے بگن دیکھا مطا مر بچے بگن یوز اسنارینا بہترین نتی فرس فخری ننتر تشیع تحقیق بشی کلن دی علاقہ نونا تحقیق تو برز اسنارینا
मकाम बालाई के गामा दरे फ़आल मशगूल गामा तालीम ना तरबियत ना तबलीग नु मुदीरियत नु सबसे मुहिम को जरूरी दो है मुदीरियत बात तौला काबिलियत जिसनारिना मती दी علاقه نو جو متنګامي مين زستارینا فخرین پیغمبر کسا جوړو د عالم په نظر باندې یرا آخرت ایتوونو د عالم په دوم په نظر باندې په عبادتین تا یرا نام سا د عالم پر تانا قیامت ایتومیو آخرت ایتومیو ایش اشرت بکان من دنیا آخرت خدا کا مرج چت کوئی عالم بلا نظر کا تو بس دستارینا فالنظر الیہ فتنة لعالم پہ دون بلتا کو فتنہ فساد عبادات من دوسو برجستہ عالم انشاءاللہ پنگر دون بلتا قیامت کی اتر چاہتا تام تی تبلیغ تام تی اصول دین فروع دین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العلماء ورثة الأنبياء جرين تمام علماء بزرگانی که دنیا تیکن رحلت سنتن کوین یادواریک مجلس بزرگداشتیک محله دی جن لا برسوا ایران از برگزار بسین دیانو تمام علماء گما شرکت بسه دی علماء کنیز دی بزرگان کنیز تام سی دین خدمت بستن اسلام خدمت بستن اهل بیت خدمت بستن دونی خدمت پولا ایران از یعنی ستایش به مینا کوی یعنی خدمت پو ایران یاد به مینا دی مجلس محفل کو برگزار سون زندیانو تمام علماء علمدار نالا شرکت بسین به قاعدت حجت الاسلام والمسلمین غی شیخ خادم صادقی صاحب خداوند متعال ایران نگا دی یعنی نعمت پتنگ سیوت که ایران نگی درشتی کریولا جگہ جگہ علماء دین یوت علماء دین یوت پین خدمت بس دنیا تیگنا سون سے تنگ دونیس کنتی عمر یانو دے دوران سختی نہ مشکلات نہ پریشانی کون یانو یوت نہ سنگ دین اسلام نہ قرآن نہ مذہب اہل بیت ترویج دین چک یا تبلیغ وین چک دنیا تیگنا رگل سے تنگ کو ایتو بات پر ایران نگا ضروری على الخصوص دی عصر پیانو ببرکت نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران دین مبین اسلام جهانی لیولی کا مطرح یوتن خداوند متعال ایران نگا دی عصر پیانو امام زمانی حکومت زمین ساش ایران نظام اسلامی وجود یونسیوت دی نظام اسلامی بعد القدرت نظام اسلامی دنیا تیانو پتا یو دکی دی قدرت پوچین زربانا دی قدرت پو علماء نا فقها کنی بدولت دین اسلام پو صحیح طریقے کا صحیح معنی یعنی ایران عالم بشریت لبنا تمام غم دین اسلامی طرف لینوت دنیا استکبار ایران پتا یو دوسر نظام اسلامی نا یعنی مقابل چه دشمنی بسین زربانا دیونو دشمنی پو دیو ان کے خوین نظام اسلامی دی نور پو دنیا تیانو تھون منا کون دو خاموش بمینه دوسی سکشن دوسی پابندی تنیوت نی ایران فرض این ده علماء کن ده فقها کنی ایران دنگ سق کوشی بسن تلاش بسن دین اسلام پو ایران عملی طور دنیا تیان استن مد پو مگر خداوند متعال نظام اسلامی نظام ولایت فقیه بے برکت دی نظام اسلامی بدولت قدرت نظام اسلامی دنیا تنون الحمدللہ بشکرانی دی مثلا نعمت پی کا ایران شق بچا کوشی بچا تلاش بچا شریعت پو دین پو مذہب پو نظام ولایت فقیہ ایران دول بیت ایران کوشش بچا یعنی تمام علماء گما جمع سے مؤمن گما جمع مومنات گما جمع سے دی علاقے نو ایران اجتماع بس بہترین مجلس ایران برگزار سوں دی مجلس پر ایران یعنی شاہد پن کے مختلف مثلا علماء کو مختلف خنتی خطبات ان کا تاکید بس کے ایران راہ امامت نہ راہ ولایت پو زمین ساز حکومت جہانی امام زمان نہ دید عمل لکھل برگو شازین زرے در خداوند متعال بے برکت امام زمان ایران مقام عظماء ولایت امام الخامنہ حفظه اللہ تعالی دی رہنمائینا دی یعنی ہدایت بدولت دنیا استکبار جگہ جگہ کا شکست دی شکست پچین در اصول مسلم اسلامی کا احکام کا عمل بس پی ایران نتیجہ خداوند متعال تمام توفیق تم دی نظام اسلامی الحمراہ باید پو ہم نواشاد پو انشاءاللہ تمام علماء سلف خاص علماء کے دین انکھوین بیاد یعنی مثلا مجلس محفل برگزار سوں سے تنگ ایران لیس یعنی ایران یاد پو زندہ بس تنگ انتان شرکت بخان رہن وجود سریمو ایران میڈیا حضرات سکیوت موسیٰ صاحب یعنی وجود سریمو شکریہ مہربانی صحت سلامت جو خوشی لداخ ایکسپریس لکھنی میں منگسن لا جوائن دی چینل پر سبسکرائب